अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास और बात करेंगे कि बड़ी अहम तरीन तफसीलात अडयाला जेल से जो है वो वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवा दी हैं। इमरान खान को कौन कौन सी जेल के अंदर सहूलियात दी गई हैं, पूरी तस्वीर जो है वो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही हैं और वफाकी हुकूमत ने एक एक कमरे की और एक एक चीज़ की इमरान खान की तस्वीर जो है वो अडयाला जेल से वायरल करवाई हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को जो है तफसीलात, मजीद जो तफसीलात भेजी गई हैं उसमें दिखाया गया है। मैं आपको इस वीडियो के अंदर दिखाऊंगा एक एक करके कि इमरान खान को कौन कौन सी सहूलत जो है वो अडयाला जेल के अंदर दी गई है, कितने रूम्स इमरान खान को दिए गए हैं, और फिर उसके बाद ये कंपैरिजन भी करेंगे कि आया नवाज शरीफ और मरियम नवाज का जो जेल था और इन दोनों को जो सहूलियात दी गई थी, क्या इमरान खान को उतनी सहूलियात दी गई हैं। मैं अपनी इस वीडियो के अंदर ये पिक्चर चलाऊंगा और उन पिक्चर्स के ऊपर बताऊंगा कि कौन कौन सी चीज़ जो है वो इमरान खान को अडयाला जेल के अंदर दी गई है। लेकिन आपने कमेंट में ज़रूर बताना है, एक आपका अपना भी एक कंपैरिजन होता है, आपका जो अपना एक्सपीरियंस है उसके कंपैरिजन से बताना है कि इमरान खान को जो सहूलियात दी गई और फिर उसके बाद मरियम नवाज साहिबा को जो सहूलियात दी गई उनमें क्या फ़र्क है। बड़ी अहम तरीन तफसीलात वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाई है। सबसे पहले बेसिकली ये पिटिशन थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कि इमरान खान की जो है उनके वकला से मुलाकात नहीं करवाने दी जाती। जो नैब तरमीम केस में इमरान खान ने जो है वो ये मौक़िफ़ अपनाया था चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा के सामने, उसके बाद वफाकी हुकूमत ने आज एक रिपोर्ट जमा करवाई है। एक तो उसमें बताया गया है कि जब से इमरान खान अडयाला जेल के अंदर कैद हैं तब से कौन कौन से वकील, कौन कौन से रहनुमा इमरान खान से मिलने आए हैं, उनकी तफसीलात दी गई हैं। और उसी के साथ ही इमरान खान की अडयाला जेल के अंदर जो पूरा एक स्ट्रक्चर है, किस कमरे के अंदर रहते हैं, क्या करते हैं, कौन कौन सी सहूलियात दी गई हैं, वो भी इजाफी तफसीलात थी जो कि वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवा दी हैं। अब ये विजुअल्स मैं आपके सामने चलाऊंगा और तस्वीर चलाऊंगा, उन तस्वीर से आपको अंदाजा होगा। सबसे पहले इस वक्त जो स्क्रीन के ऊपर आप एक तस्वीर देख रहे हैं वो तस्वीर बेसिकली इमरान खान को एक कमरा दिया गया है जिसका सेल का वो जिक्र करते हैं और आज इससे उसकी तस्दीक भी हो गई है। ये बेसिकली एक कमरा है और इस कमरे के अंदर आप देख सकते हैं एक ही छोटा सा बेड लगा हुआ है। बेड के साथ आप देख सकते हैं जायनमाज पड़ी है और उसके जायनमाज के बिल्कुल साथ ही यहाँ पर ये एक वॉशरूम है और ये वॉशरूम इमरान खान बार बार इसका जिक्र करते हैं क्योंकि पहले जब इमरान खान हम साइफर केस में या इद्दत निकाह केस में अडयाला जेल के अंदर जाते थे तो वो इस बात का शिकवा करते थे कि ये जो वॉशरूम है उसकी दीवारें छोटी हैं। लेकिन ये जो तस्वीर वायरल हुई है इसमें हम देख सकते हैं कि इसमें इमरान खान को जो एक वॉशरूम बना के दिया गया उसकी जो दीवारें हैं वो बड़ी कर दी गई हैं। साथ ही एक कूलर आप देख सकते हैं कि इस एक कूलर भी इमरान खान को मुयस्सर है। उसके साथ ही कूलर के ऊपर आप देख सकते हैं कि छोटा सा टीवी लगा हुआ है जिससे इमरान खान वो भी मुयस्सर है। उसके साथ एक चेयर पड़ी है और साथ ही एक खूंटी है जिस पर इमरान खान के मुख्तलिफ कपड़े जो है वो हैं। ये छोटा सा एक सेल है जिसके अंदर इमरान खान को रखा गया है। लेकिन इसी के तनाजुर में अगर आप मरियम नवाज का सेल देखें, नवाज शरीफ साहब का सेल देखें तो वो टोटली डिफरेंट था। इसमें ये सहूलियात हैं जो कि इमरान खान को दी गई हैं। उसी के साथ ही एक और तस्वीर वायरल की गई है। ये जो इस वक्त आप मेरी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं ये तस्वीर बेसिकली बुक शेल्फ की तस्वीर उन्होंने दिखाई है कि ये एक बुक शेल्फ बनाया गया है जिसमें एक अलमारी है और उसमें इमरान खान की मुतादिद किताबें जो है वो पड़ी हैं। उसी के साथ ही टेबल है, टेबल के ऊपर बहुत सारी किताबें पड़ी हैं। ये बेसिकली जो उनके वकला हैं वो जब जाते थे और वहाँ पर लेकर जाते थे इमरान खान की मुख्तलिफ किताबें और जो किताबें इमरान खान को ज़रूरत होती थी वो इनके वकला को वो फ़ोन करते थे और वो उन्हें देकर जाते थे। उसी के साथ ही ये इस वक्त स्क्रीन के ऊपर जो आप देख रहे हैं एक और तस्वीर जो है वो यहाँ से वायरल करवाई गई है, मतलब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भेजी गई है। वो तस्वीर है जी एक्सरसाइज बाइक स्ट्रेचिंग बेल्ट फॉर फिजिकल फिटनेस। इमरान खान एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा करते हैं और इसकी वो मुतअद्दिद बार इसका जिक्र भी कर चुके हैं। कौन कौन सी सहूलियात दी गई हैं जी, एक सामने बिल्कुल चेयर पड़ी है और उस चेयर की बैक साइड पे अगर आप देखें तो उसकी बैक साइड पे एक मशीन पड़ी हुई है जिसके ऊपर इमरान खान एक्सरसाइज करते हैं। उसी के साथ ही एक और साइकिलिंग चेयर जो है जिसे हम एक्सरसाइज बाइक कहते हैं वो भी पड़ी है जिसके ऊपर इमरान खान अपनी एक्सरसाइज करते हैं। अडयाला जेल के अंदर जब हम मुख्तलिफ समातों के दौरान जो है वो समात के लिए जाते थे तो उस वक्त जब समात बहुत ज़्यादा लेट हो जाती थी तो इमरान खान इस बात का शिकवा करते थे कि मुझे सूरज जो है वो डूबने से पहले मुझे जाना है क्योंकि मैंने वहाँ जाकर अपनी एक्सरसाइज करनी है। वो उनका एक अपना टाइम उन्होंने रखा होता था। इस हवाले से वो शिकवा करते हमेशा जज साहब से दिखाई देते थे। उसी के साथ ही
ایک اور تصویر بھی اس میں وائرل کی گئی ہے اور وہ تصویر یہ ہے کہ جناب ایک گیلری ہے اس وقت جو میری سکرین کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں، چھوٹی سی گیلری ہے اور اس گیلری میں عمران خان کو انہوں نے لکھا ہے جناب کہ یہ عمران خان کی جو وہ واک کرتے ہیں ڈیورنگ واک کے لیے انہیں، اور دن کے اندر 2 مرتبہ وہ یہاں پر واک کر سکتے ہیں، ایکسکلوزیو ٹائپ آف گیلری انہیں دی ہوئی ہے کہ یہاں پر وہ روزانہ کی بنیاد پر واک کر سکتے ہیں۔ عمران خان کی روزانہ کی جو ایک تعطیلات ہیں، جو مطلب ان کے ایک ریگولر روٹین ہے، اور اس کے بعد اڈیالہ جیل کے اندر عمران خان کو کون کون سی سہولیات میسر ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد بہت سارا وفاقی حکومت نے میرے خیال میں تو اپنے سر کے اوپر ایک کلہاڑی مار لی ہے اور انہوں نے دکھا دیا ہے کہ وہی چھوٹا سا سیل ہے جس کا عمران خان بار بار ذکر کرتے تھے، اور وہ جو کہتے تھے کہ 5 کمرے دیے ہوئے ہیں عمران خان کو اور بہت بڑا فلاں سہولت میسر ہے، فلاں سہولت میسر ہے۔ یہ آپ پہلی جو تصویر میں نے آپ کو دکھائی ہے وہ ذرا دیکھیں تو صحیح کہ کتنا بڑا کمرہ ہے جس میں عمران خان کو رکھا گیا ہے، ساتھ ہی واش روم ہے، تو جو بڑی سہولیات ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی ذرا موازنہ کرتے ہیں، اس وقت میری سکرین کے اوپر آپ ایک جو ہے وہ بڑا شاندار قسم کا بیڈ روم دیکھ رہے ہیں۔ یہ شاندار قسم کا جو بیڈ روم ہے وہ بیسیکلی مریم نواز صاحبہ کا جیل کے اندر یہ بیڈ روم تھا جس میں جو انہوں نے سہولت مریم نواز صاحبہ کو دی ہوئی تھی۔ اس وقت یہ تصویر جو ہے وہ سوشل میڈیا پر بھی بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے۔ دیکھیں تو صحیح کہ کس طرح سے اس کو اگر ہم کمپیریزن کریں عمران خان کے اس سیل کے ساتھ تو ہمیں پوری طرح اس کا جو ہے وہ پتہ چلتا ہے کہ یہ تو بل ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے۔ مریم نواز صاحبہ جو جلسوں کے اندر، مختلف ریلیوں کے اندر اور بہت سارے انہوں نے اپنے صحافیوں کے ساتھ جو ہے وہ یہ کہلواتی ہیں کہ جناب عمران خان کو تو بہت زیادہ سہولیات میسر ہیں، لاڈلے ہیں۔ دیکھیں یہ کتنی مریم نواز صاحبہ کو کیا سہولیات دی گئی تھیں اور عمران خان کو کیا سہولیات دی گئی تھیں۔ عمران خان کا جو موقف ہے اس موقف کی آخرکار تصدیق ہو چکی ہے کہ وہ کہتے ہیں شکوہ، پہلے وہ شکوہ نہیں کرتے تھے، ہم بہت ساری سماعتوں میں گئے، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ وہ کہتے تھے کہ چھوٹا سا سیل انہوں نے دیا ہوا ہے، واک کرنے کے لیے پوری جگہ موجود نہیں ہے۔ اس کے بعد پھر سائیکل بھجوائی گئی، اس کے بعد پھر جو ہے وہ ایک گیلری انہیں پرووائڈ کی گئی۔ ہمارے ایک دوست ہیں محمد عمران، وہ اپنی ٹویٹ کے اندر کہتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں جو ہے بڑی فریش لگ رہی ہیں، بڑی فریش چیزیں ہیں، فریش تصاویر ہیں۔ ہو سکتا ہے عمران خان کو جو ہے وہ یہ دی گئی ہوں چیزیں، اور اس کے بعد جناب انہوں نے کہا چلو سپریم کورٹ میں جو تفصیلات ہیں وہ جمع کروا کے اور اس کا میڈیا پر، سوشل میڈیا پر اس کا جو ہے وہ تذکرہ بھی کروا دیں کہ عمران خان کو بہت زیادہ سہولیات دی گئی ہیں۔ وہ عمران خان کو یہ سہولیات چاہیے یا نہیں چاہیے یہ ایک الگ میٹر ہے، لیکن یہ چیز الگ ہے کہ عمران خان اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹنے والا۔ جو موقف عمران خان کا ہے، اڈیالہ جیل کے اندر عمران خان نے خود کو اتنا ایڈجسٹ کر لیا ہے کہ اب وہ چاہے یہ سہولیات لے لیں، اس سے اور زیادہ سہولیات دے دیں یا اس سے اور زیادہ کم کر دیں، میرے خیال میں عمران خان کو اس سے فرق کبھی نہیں پڑے گا۔ ہاں سابق وزیر اعظم ہے، بہت ساری ان کی فین فالوئنگ ہے، لوگ پسند کرتے ہیں۔ 8 فروری کے انتخابات میں لوگوں نے عمران خان کو چنا ہے، ووٹ دیا ہے، ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ اس بات کا خیال ہونا چاہیے کہ وہ ایک پاکستانی قوم کے لیڈر ہیں، عوام انہیں پسند کرتی ہے، عوام نے انہیں ووٹ دیا ہے۔ یہ آج اڈیالہ جیل سے کچھ اہم تصاویر وائرل ہوئی تھی، لیک ہوئی تھی، سپریم کورٹ آف پاکستان میں دستاویزات جمع کروائی گئی تھی۔ یہ کوئی تفصیلات تھی جو کہ بیسیکلی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لی ہیں۔ بہرحال مزید جو بھی ڈیٹیل ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔